वतम्मत कलिमतु रब्बिका, तेरे रब का कलाम, तेरे रब की बात, तेरे रब का फ़ैसला, तेरे रब का आदेश जो उसने नाजिल कर दिया, वह तम्मत हो गया पूरा, वैसे ही होगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा, उससे हटकर कुछ भी वक़ू पज़ीर नहीं होगा, उससे हटकर कुछ भी इस दुनिया में चल के नहीं वाक़ हो सकता है। व तम्मत कलिमतु रब्बिका लअम्लअन्ना, और तेरे रब की बात ये सच साबित हो गई। अज्ञान पर डटने वालों की ज़िंदगी ने बता दिया कि ज्ञान पर ये नहीं आ रहे, अब ये जहन्नम ही की तरफ जाएंगे। व तम्मत कलिमतु रब्बिका, इनके अमल ने तेरे रब की बात को सच साबित कर दिया। लअम्लअन्ना, कि तेरे रब ने जो कहा था इन अज्ञानी से मैं जहन्नम को भर दूंगा। लअम्लअन्न जहन्नमा मिनल जिन्नती, ऐसे अज्ञानी जिन की मखलूक नस्ल से जो हैं उनसे जहन्नम को भरूंगा। वन्नास, इंसानों के अंदर जो अज्ञानी है उससे जहन्नम को भर दूंगा। अजमईन, तमाम को एक साथ जहन्नम में डाल दूंगा। शयातीनल इंसी वल जिन्न, शैतान इंसानों में से भी होते हैं जिनों में से भी होते हैं। मिनल जिन्नति वन्नास युवस्विसु फी सुदूरिन्नास, लोगों के दिलों में वसवसा बहकावा ज्ञान ईमान से वापस अज्ञान की तरफ खींचने के लिए कोशिश करते हैं। यूही बादुहुम इला बादिन ज़ुख़रुफ़ल क़ौल, ये जिनों के शैतान, इंसानों के शैतान एक दूसरे से मिलकर अज्ञान की बातें दिलों में सजा कर डालते हैं। अश्शैतानु युज़य्यिनु अअमाल बनी आदम ज़ुख़रुफ़ल क़ौल, बातों को सजा कर मुनक्कश करके दिलों के अंदर डालते अज्ञान की और ज्ञान से उन्हें खींचते हैं। यूही बादुहुम इला बादिन ज़ुख़रुफ़ल क़ौल गुरूरा, जबकि वो पूरा का पूरा अज्ञान धोखा होता है, ज्ञान से हटाने के लिए कोशिश होती है। वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासी अजमईन, ऐसे तमाम अज्ञानी लोगों से जहन्नम को मैं मुकम्मल भर दूंगा, इन तमाम को पहुंचा दूंगा। हज़रत आदम पैगंबर से लेकर क़यामत तक आने वाले अज्ञानी लोगों को जहन्नम में मैं भर दूंगा। अजमईन, तमाम को जमा कर दूंगा। वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल, जितने भी नबी रसूल पैगंबरों के वाक़े, क़िस्से, स्टोरी और उन्होंने ज्ञान की तरफ कैसे बुलाया, कौम ने अज्ञान पर अड़ीबाजी कैसे की, बादशाह ने क्या जवाब दिया, और फिर अपने गरीब लोगों को कैसे उसने फ़स्तख़फ़्फ़ क़ौमहु, अपनी गरीब निचले तबके के लोगों को वक्त के बादशाह ने कैसे कमज़ोर पाकर उन्हें दबोच लिया और ज्ञान ईमान से दूर कर लिया और अपनी चालों से अज्ञान पर उन्हें रोक लिया। तो इन तमाम लोगों को इनके किस्से, इनके ऊपर अज़ाब कैसा आया, मालिक ने इनके साथ क्या किया, जब अल्लाह ने कुरान में और पहले की किताबों में बयान किया तो देख लो। वकुल्लन नक़ुस्सु, जितनी भी ऐसी स्टोरी, किस्से, वाक़यात हम तुम्हें बताते और सुनाते हैं, मिन अंबाइर रुसुल, नबियों के वाक़यात, किस्से, स्टोरी, उनके ज्ञान ईमान फैलाने के ताल्लुक़ से क्या हुआ, कैसे कोशिश की, दुख तकलीफ़ सहा सब्र के साथ, और एक दूसरे अपने ज्ञानी ईमानी साथियों को हक़ की वसीयत की और उसके मुकाबले में सब्र के साथ जिए। अज्ञानियों का दुख तकलीफ़ मुसीबत सहे, उनसे मुकाबला किया, युद्ध किया, हर मामले में जुटे रहे। वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल मअहु रिब्बियून कसीर, दुनिया के अक्सर और गोया के हर नबी, उनके साथ उनके ज्ञानी ईमानी रिब्बी बंदे, रब को मान लेने वाले, युद्ध किया, ज्ञान ईमान का काम किया, सब्र किया, दुख तकलीफ़ को सहा, परेशानियों को उठाकर ज्ञान ईमान का रास्ता नहीं छोड़ा उन लोगों ने। वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुल, ये नबी रसूल पैगंबरों के किस्से हज़रत आदम से लेकर जितने आए सब जो हम तुम्हें बयान करते हैं, मा नुसब्बितु बिही फ़ुआदक, तुम्हारे दिल को जमाने के लिए, कि जब उन्होंने दुख तकलीफ़ सहा ज्ञान ईमान के रास्ते में और इस पर मौत तक जमे रहे, ज्ञान ईमान को नहीं छोड़ा, इस मिशन को नहीं छोड़ा, इसकी तबलीग, इसको पहुँचाना, इसको सब तक बताना, उनकी भाषा में, उनकी लैंग्वेज में, उनके अंदाज़ में जब ये नहीं छोड़ा तो क़यामत तक ज्ञानी ईमानी बंदो तुम भी इस मिशन में लगे रहो। मानुसब्बितु बिही फ़ुआदक, तुम्हारे दिल को हम जमाते हैं ज्ञान ईमान की बातें और पहले के महापुरुषों की
صحابہ کی, حواریین کی, نبی کے ساتھ دینے والوں کے واقعات اسٹوری ہم تمہیں بیان کرتے, اور اگیانی لوگوں پر عذاب کیسے بھیجا اور کل جہنم میں انہیں ایک ساتھ جمع کر دیں گے, وہ جو ہم نے کہا ہے تو سن لو. یہ اس لیے کہا ہے ما نثبت به فؤادک, تمہارے دل کو جمانا چاہتے ہیں. وجاءک فی هذه الحق, قرآن میں گیان ایمان کی باتیں حق اور سچائی کے ساتھ آ چکی ہے. وموعظہ, نصیحت ہے, ذکر ہے, یاد دہانی ہے, ڈراوا ہے, دھمکی ہے, کھینچ کر ذہن کو ادھر ڈائیورٹ کرتی ہے گیان ایمان کی طرف. وذکرہ, یاد دلاتی ہے, للمؤمنین, گیانی ایمانی بندوں کو اور گیان ایمان پر جمع دیتی ہے. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ, اب اتنی باتیں پہنچانے کے بعد بھی جو لوگ گیان ایمان پر نہیں آ رہے ان سے کہہ دو, اعملوا, عمل کرتے رہو, علی مکانتکم, اپنی جگہ پہ جیسے عمل کر رہے ویسے کرتے رہو, انا عاملون, اور ہم اپنا عمل کرتے رہیں گے اس گیان ایمان سرلگ مارگ مکتی کے راستے پہ, صراط مستقیم پر قائم رہیں گے. اس مشن پہ خود بھی چلیں گے اور سب کو بھی بلائیں گے. انا عاملون وانتظروا, اب تم تو اگیان پر جو اڑی بازی کر رہے صرف عذاب کا انتظار کرو. انا منتظرون, اب ہم بھی تمہیں بتا سمجھا کر تھک گئے, عذاب کے آنے کی آخری گھڑی تک تمہیں سمجھاتے رہیں گے اور انتظار کرتے رہیں گے. اب مالک تمہیں ہلاک کیسے کرتا ہے. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, یہ عذاب کب آئے گا, جلدی آئے گا, دیر سے آئے گا. إِنَّهُ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا, إِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا, یہ اسے دور دیکھتے ہیں. وَنَرَاهُ قَرِيبًا, یہ عذاب تو بہت قریب ہے. عطا امر اللہ, اللہ کا عذاب اور معاملہ تو نکل چکا ہے, آ چکا ہے, بس پکڑنے ہی والا ہے. وما یدریک لعل الساعة قریب, تمہیں کیا معلوم کہ قیامت بہت قریب ہے. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ, یہ حادثات, یہ پلینٹ کا ٹکرانا, یہ آربٹ کے اندر سے اپنے سیارے ستاروں کا نکل کے دوسرے سے ٹکرا جانا, اور اس کائنات کا نشٹ ہونا, قیامت آنا, کوئی چھوٹا یا بڑا حادثہ آنا. یرونا اولا یرونا انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین, ایک یا دو مرتبہ ہر سال کسی بھی طریقے سے مالک ان پر آزماتا. یہ سب غیب کی خبریں, کیا تمہارے لیے اچھا کیا گیا, کیا تمہارے لیے برا تقدیر کا فیصلہ. اشر ارید بمن فی الارض ام اراد بہم ربہم رشدا, جن جیسے بڑے بڑے جو آسمانوں تک اڑ کے جاتے تھے وہ کہنے لگے اب آسمان پہ پہرے لگا دیے, اب ہم نہیں جانتے. اشر ارید بمن فی الارض, زمین والوں کے ساتھ کوئی حادثہ, عذاب یا برائی کا فیصلہ کیا گیا ہے, انہیں تہس نہس کرنے, ہلاک کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ام اراد بہم ربہم رشدا, یا گیان ایمان پر ان کے لانے کا فیصلہ ہو گیا, اب وہ مان کر گیان ایمان قبول کر لیں گے. یہ تو مالک ہی جانتا ہے. یہ ساری غیب کی باتیں تمہارے رب کے پاس ہے. وَلِلَّهِ, اللہ کے لیے ہے, سچے مالک کے ہاتھ میں ہے. غیب السماوات, آسمانوں کا غیب, والارض, زمین کی چھپی ہوئی چیزیں, وَإِلَيْهِ الخبأ فی السماوات والارض, زمین اور آسمان کی ہر چھپی چیز وہ جانتا. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون, جتنی چیزیں تمہاری آنکھیں دیکھ سکتی سب کی قسم, جو تم نہیں دیکھ سکتے مالک اکیلا جانتا. وللہ غیب السماوات والارض فی صخرہ, چٹان میں, اندھیرے میں, رات میں, زمین میں, آسمان میں, ساتوں آسمان میں, کہاں پر, اوپر یا نیچے یا دو آسمان کے بیچ میں, کدھر ہے, سب اکیلا مالک جانتا. وللہ غیب السماوات, آسمانوں کا غیب, چھپی ہوئی باتیں اسی کے علم میں ہے. والارض, زمین کے اندر کی, اندر لاوا کتنا, کیسے, کتنی ہیٹ کے ساتھ, ٹیمپریچر کے ساتھ پک رہا, کب پھٹے گا, کب پھوڑے گا, کس سمندر سے قریب میں پہلے نکلے گا, اور زمین کیسے نشٹ ہوگی, اور یہ کیسے بھاگ رہا, کیسے اللہ نے اس پروسیجر کو, اس کیمیکل اور فزیکل ری ایکشن کو چالو کر کے چھوڑ دیا ہے. اب یہ اپنے وقت پر جا کر پورا ٹکرا کے ختم ہونے والا ہے. زمین بھی, آسمان بھی, پوری کائنات نشٹ ہونے والی, یہ اپنے وقت پہ ہو جائے گی. بٹن دب چکی ہے. عطا امر اللہ, اللہ کا معاملہ آ چکا, فیصلہ ہو چکا. اگیانی لوگوں کے ساتھ بربادی کا سب کچھ, گیانی لوگوں کے ساتھ کامیابی کا, جنت کا, یہ سب کچھ ہو چکا ہے. الیہ یرجع الامر کلہ, اسی کی طرف سارے معاملات لوٹ کر جاتے ہیں. فاعبدہ, اسی اکیلے کے حقیقی سچے بندے بن کے جیو. وتوکل علیہ, گیان ایمان کے راستے میں اسی پر وشواس کرو, خود بھی چلو, لوگوں کو بلاؤ, لوگوں کی دکھ تکلیف سے ڈرو مت, اس گیان کا راستہ چھوڑو مت.
ईमान पर डटे रहो, इसी पर तुम्हें मौत आना चाहिए। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मौत तक इस ज्ञान ईमान पर डटे रहो, सच्चे मालिक के सामने सरेंडर रहो, सच्चे मालिक की मर्ज़ी के सामने अपनी मर्ज़ी को लाकर डाल देना। अरबी में इसे इस्लाम कहते हैं, ऐसा करने वाले को मुस्लिम कहते हैं। व तवक्कल अलैहि, तुम उसी सच्चे मालिक पर भरोसा करो जिसकी मर्ज़ियों के आगे तुम सरेंडर हो चुके हो, पहला प्राण तन मन धन मालिक को दे चुके हो और 5 प्राण तुमने दिया है, 5 प्राण से ज़्यादा जितने अपनी पूरी वादे अहद और मीसाक तुमने मालिक से किया है उसको पूरा करो ज्ञान ईमान के रास्ते में। व तवक्कल अलैहि, उस मालिक पर भरोसा करो। वमा रब्बुका बिगाफिल, तुम्हारा रब गाफिल नहीं है। अम्मा तअमलून, जो कुछ ये करते हैं अज्ञानी लोग और जो कुछ सह रहे दुख तकलीफ़ मुसीबत ज्ञान ईमान के रास्ते में ज्ञानी बंदे, इससे भी गाफिल नहीं। हर एक को उसका बदला देगा। मोमिन को मुजरिम को ये 2 लाइन लगेगी, मैं किधर जाऊँगा, चाहे जितनी जमातें फ़िरके मसलक बना लें, ये 2 लाइन में मोमिन और मुजरिम, ये 2 लाइन में किस में जाएंगे इसकी फ़िक्र कर लें। इंशाअल्लाह आगे सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन। सूरह यूसुफ।